बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास फर्स्ट ईयर दारोगा जी की पांचों घी में और सर कढ़ाई में, इसका आज तीसरा लेक्चर आपके सामने हाजिर खिदमत है। पेज नंबर 46, 46 नंबर सफ़ा है। नवाब साहब ने कहा दारोगा से कहो यानी मुंशी और निगरान से कहो, मुझसे क्या घड़ी घड़ी बार बार आके पर्चा जड़ते हो, ऐलान करते हो, खबर देते हो। दारोगे से, जाओ भाई इनको भी लगे हाथों अभी इसी वक्त भुगता ही दो, मसला हल कर दो, फारिग कर दो। झंझट क्यों बाकी रहे, हिसाब की मुसीबत क्यों बाकी रह जाए, यानी उसको ख़त्म कर दो। कुछ और कपड़ा आया है वलायत से? बजाज से कहा, बाहर से कोई और कपड़ा आया है तो दिखाओ, ज़रा दिखाओ। मगर बाबा मोल की सनद नहीं, तुम रकम ज़्यादा लगाते हो, तुम्हारी रकम का एतबार नहीं है। बजाज बोला, अब कोई दोज है कमरी महीने की 2 या 17 तारीख को कहते हैं, दूसरी तारीख या 17 तारीख को दोज तक सब कपड़ा आ जाएगा। और हुजूर नवाब साहब ऐसी बात कहते हैं, कैसी बात कि महंगा कपड़ा देते हो। भला इस ड्योढ़ी पर, इस महल में, इस घर और मकान पर, इस हवेली में हमने कभी भी मोल तोल की, हिसाब किताब की या कीमत की बात की है आज तक? और यूं तो आप अमीर हैं, हमारे नवाब हैं, रईस हैं, जो चाहे कहें, मालिक हैं, इस रियासत के वाली हैं, रियासत अवध के हैं हमारे। दारोगा, चलो भाई हिसाब हो जाए, उठो। दारोगा और बजाज चले। बजाज कपड़े के सौदागर को कहते हैं। जब दारोगा साहब की खपरेल में, दफ्तर में दोनों के दोनों जाकर बैठे, यानी दारोगा और बजाज जाकर बैठे, तो मियाँ खोजी भी रेंगते हुए, आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए चले आए और दन से फौरन मौजूद। दफ्तर में बैठ के दारोगा ने जो उनको देखा तो काटो तो बदन में लहू नहीं, जिस्म से सांस तक निकल गई। मुर्दनी सी मौत का आलम हो गया, चेहरे पर छा गई। चुप, खामोश, हवाइयां उड़ी हुई, होशो हवास उड़े हुए परेशान थे। समझे, सोचा कि ये खोजी का नाम बिगाड़ा है। एक ही के मानी नोट कीजिएगा, बहुत ज्यादा यहां पर नहीं नोट है, बहुत ज्यादा काया हैं, चालाक हैं, दुनिया भर का, इसका मतलब भी बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा न्यारिया है, दुनिया भर का न्यारिया है, बहुत ज्यादा चालाक और मकार है। इससे खुदा पनाह में रखे, अल्लाह बचाए, अल्लाह माफ करे, अल्लाह इसे दूर रखे। चुप, दारोगा चुप हैं, खामोश हैं में रखे। सुबह को तो मरदूद ने, इस बेइज्जत रुस्वा आदमी ने, खोजी ने सुबह के वक्त खत्ते ही पर, शुरू ही में, रास्ते ही में रोक दिया और 15 पटीले, 15 रुपए मुझसे जो हलवाई का हिसाब किताब था उसमें पटीले हासिल किए। अब और इस वक्त जो देखा कि बजाज कपड़े का सौदागर आया है, तो फिर मौजूद आ गया। आज रात को यानी अंधेरे में, जब कोई देख न रहा हो, तो मैं इसकी टांग न तोड़ी हो सही, इसकी मैं टांग तोड़ कर छोड़ूंगा। ठहर तो जा तू, जरा ठहरो तो तुम, दिल में सोचा, चचा ही बनाकर छोड़ूंगा। टांग टूटेगी तो ऐसे चलोगे जैसे कोई बूढ़े चाचा लंगड़ा कर चलते हैं। छोड़ूं तो सही, मगर फिर सोचा कि गुड़ से जो मरे है तो जहर क्यों दो, यानी कोई भी मसला आसानी से हल होता है तो मुश्किल से उसको हल करने की और बड़ा नुकसान करके उसको क्यों हल किया जाए। आओ इस वक्त चुनी व चना करते हैं, ऐसी वैसी बात करते हैं इधर उधर की, फिर समझा जाएगा, हिसाब किताब बाद में कर लेंगे। हो जी, दारोगा साहब सलाम। दारोगा, आओ भाईजान, इधर मूंढे पर बैठो, कुर्सी की एक किस्म है। अच्छी तरह भाई, हुक्का लाऊं आपके लिए? हुक्का चिलम की एक किस्म है, आपके लिए हुक्का लाऊं? बजाज सदर बाजार का रहने वाला था, मतलब ये तेज तराज और चालाक लोग होते हैं बाजार के रहने वाले। एक ही बहुत ज्यादा उस्ताद समझदार आदमी था, ताड़ गया, समझ गया कि इसके खोजी के बैठने से मेरा और दारोगा का मतलब, वो मकसद जो है हमारा, क्या मकसद है कि हम
لوٹ مار کریں گے کپڑے کے اس حساب کتاب میں، وہ خبط ہو جائے گا، خراب ہو جائے گا۔ کسی تدبیر سے، کسی طریقے سے اس کو یہاں سے نکالنا چاہیے۔ پہلے تو کچھ دیر داروغہ سے اشاروں ہی اشاروں میں، جس سے مطلب صحیح طور پر سمجھ نہ آئے، کھل کر بیان نہ ہو، اشاروں اشاروں میں گفتگو ہوا کی، اور پھر تھوڑی دیر کے بعد بزاز نے کہا، میاں صاحب، ہو جی آپ کو یہاں کچھ کام ہے؟ ہو جی تم اپنی کہو لالا جی، بھائی جان ہم سے کیا واسطہ، ہم سے کیا مطلب؟ بزاز، تم یہاں سے اٹھ جاؤ، چلو اٹھتے ہو کہ میں دوں ایک لات اوپر سے، یعنی ہو جی کا قد چھوٹا ہے تو اوپر سے ہی لات پڑے گی اسے۔ ہو جی او گیدی بغیرت، زبان سنبھال، نہیں تو اتنی کرولیاں چاقو بھونکوں گا، پیٹ میں گھساؤں گا کہ خون خرابہ ہو جائے گا، ادھر لڑائی جھگڑا قتل مقاتلہ ہو جائے گا۔ بزاز، اٹھوں پھر میں؟ ہو جی اٹھ کے تماشا بھی دیکھ لو، اپنا خراب حال بھی پھر دیکھنا۔ بزاز، بیدہ ہے کیا؟ کوئی جادو ہو گیا تم پر؟ جادو کے اثر میں مبتلا ہو؟ کیا ہو گیا ہے؟ ہو جی واللہ، اللہ کی قسم، جو بیتے کی گڑبڑ کی، فضول بات کی، تو اتنی کرولیاں کہہ کر ہو جی کچھ اور کہنے کو تھے کہ بزاز نے بیٹھے بیٹھے منہ دبا لیا اور ایک چپت چانٹا جمائی مارا۔ چلیے دونوں گت گئے، لڑنے لگے۔ اب داروغہ کی سنیے، ینیوں نے دیکھیے ذرا، بیچ بچاؤ لڑائی، دو لڑنے والوں کے درمیان میں آ کر لڑائی سے محفوظ رکھنا، لڑائی بیچ بچاؤ کس مزے سے کرتے ہیں کہ خوجی کے تو دونوں ہاتھ پکڑ لیے اور کمر دبائے ہوئے ہیں۔ اب لڑائی ختم کرنی تھی، درمیان میں آنا تھا، انہوں نے خوجی کو پکڑ لیے کہ بزاز آسانی سے مارے اور خوجی نہ مار سکے، دونوں ہاتھ پکڑ لیے، کمر دبائے ہوئے ہیں، اور بزاز اوپر سے ان کو ٹھونک رہا ہے، مار رہا ہے، اور داروغہ صاحب گلا پھاڑ کر اونچی آواز میں غل مچاتے ہیں، شور کرتے جاتے ہیں کہ میاں کیوں لڑتے ہو، لڑتے مرتے ہو، کیوں جھگڑا کرتے ہو؟ دھول دھپے کی صنعت نہیں ہے، مار پیٹ کی یہاں اجازت نہیں ہے، زبانی ہی داخلہ رہے، بس زبان سے لڑیں، گالم گلوچ کریں، ہاتھ پاؤں استعمال نہ کریں۔ خوجی اپنے دل میں جھلا رہے ہیں، غصہ ہو رہے ہیں، ناراض ہو رہے ہیں کہ اچھے میرے فیصلہ بنے، جھگڑے کو ختم کرنے والے بنے۔ اتنے میں کسی نے نواب صاحب سے جا کر کہہ دیا کہ میاں خوجی ایک اور داروغہ صاحب دو اور بزاز تین گتھے پڑے ہیں، لڑ رہے ہیں۔ تو ایک مصاحب، ایک دوست بولے کہ بھائی واللہ اللہ کی قسم اچھی تگڈم ہے، تین کی لڑائی کو تگڈم کہیں گے۔ اتنے میں بزاز اور دوڑا ہوا آیا اور نواب صاحب سے فریاد کی کہ حضور، ہم آپ کے ہاں تو سستا مال، جھوٹ بول رہے، سستا مال نہیں دے رہا، دیتے ہیں، مگر یہ کھوجی، ہندی لہجے میں کہا، حساب کتاب کے وقت نہ ٹلے، ہل ہی نہیں رہے تھے، اس موقع پر ہل ہی نہیں رہے تھے۔ لاکھ کہا، میں نے کئی بار بولا کہ بھائی ہم اپنے مال کا، اپنے کپڑے کا بھاؤ، قیمت تمہارے سامنے نہ بتائیں گے، کیونکہ ہم یہاں سستا دیتے ہیں، تمہیں قیمتوں کا پتہ چل جائے گا۔ مگر انہوں نے ہاری مانی نہ جیتی، نہ یہ ہار مان رہے تھے، نہ یہ جیت مان رہے تھے، اور الٹے پنجے جھاڑ کر لڑائی کی تیاری کرنے کے لیے چتپٹ ٹھہرائی۔ شرط اس نے ٹھہرائی کہ میں نے تو ہر صورت میں لڑنا ہی لڑنا ہے، کمزور مار کھانے کی نشانی، میں اگر ان سے مار کھاتا تو لوگ مجھے کمزور ہونے کا تانا دیتے، تو میں نے وہ گدادیا زمین پر اٹھا کر دے مارا کہ چھٹی کا دودھ یاد کرتے ہوں گے، بہت زیادہ مار پڑی ان کو مجھ سے آج۔ داروغہ نے بھی روتے پیٹتے آئے ان کے بعد کہ دہائی ہے، فریاد ہے، چارپائی کی پٹی توڑ ڈالی، یہ چارپائی ہے، یہ لکڑی کا پیس، یہ لکڑی کا پیس، یہ پیس اور یہ پیس پٹی کہلاتے ہیں، تو کوئی ایک پٹی توڑ ڈالی، ہاستان توڑ ڈالا، پان رکھنے والا صندوق توڑ ڈالا، اور سینکڑوں، بہت زیادہ ہی سلواتیں، گالیاں سنائیں۔ میاں خوجی ایسے دھپیائے گئے، ایسی تھپڑ کھائے، ایسی مار کھائی، اور اتنی بے بھاؤ کی، بہت زیادہ مار کھائی کہ بس کچھ پوچھئے نہیں، کچھ نہ پوچھئے۔ داروغہ نے تو حضرت کے دونوں ہاتھ پکڑ لیے تھے، اور بزاز نے تان کر، جب لڑائی کا ٹائم تھا، زور کے لپڑ لگائے، تھپڑ مارنے شروع کیے۔ خوجی نے دونوں کو گیدی بھی کہا، بغیرت بھی کہا، مردک بھی کہا، حقیر ذلیل بھی کہا، خر بھی کہا، گدھا اور بیوقوف بھی بنایا، اور بہت کچھ ڈانٹ ڈپٹ کی، گالیاں، غصہ بھی کیا کہ لانا میری کرولی، مگر ایک نے بھی، کسی نے بھی شنوائی نہیں کی، ان کی بات نہیں سنی، ان کی داد رسی نہیں کی، ان کی مدد نہیں کی۔ نواب صاحب کو جو خادم کی جمع ہے، خدامیں،
बाअदब ने खबर की, उनको इत्ला हुई तो बाअदब ने खबर की, इत्ला दी गई तो बजाज दौड़ा हुआ आया और मान फौरन ये फिक्रा चुस्त किया, ये शिकायत की कि हजूर मैं हिसाब करने आया था, मगर जिस कीमत पर इस सरकार में आपके यहाँ कपड़ा फरोख्त करता हूँ इस कीमत पर किसी और के हाथ नहीं बेचता हूँ। झूठ बोल रहा है, मतलब उसके कहने का ये है कि बाहर मैं महंगा देता हूँ और आपके यहाँ सस्ता देता हूँ, ऐसा हरगिज नहीं था, बेचता हूँ। होजी वहाँ दारोगा जी के पास डटे बैठे थे, जम के बैठे थे। मैं सोचा कि सब किस्म के कपड़ों की कीमत से वाकिफ हो जाएंगे और सूरत से आदमी खोटे, झूठे और धोखेबाज मालूम होते हैं, इनसे डरना चाहिए। मैंने कहा होजी साहब आप ज़रा इस वक्त बाग में ठहरिए, चहलकदमी कीजिए तो हम हिसाब कर लें। बस इस पर आंखें नीली पीली करने लगे, गुस्सा करने लगे और लाम काफ बकने लगे, गालियां देने लगे। नवाब के दिल में ये बात खुब गई, सच समझ बैठे। खोजी और दारोगा और बजाज तीनों को बुलवाया और इजहार लेने शुरू किए, उनसे बयान लेने शुरू किए, पूछगछ करना शुरू कर दिया। डियर स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही था। इंशाल्लाह कल अगले लेक्चर के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। शुक्रिया, वस्सलाम, खुदा हाफिज।